अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मिस मरकरी की क्लास में सबका वेलकम। मेरा नाम मरकरी है। मैं पीरियोडिक टेबल में पीरियड 6 और ग्रुप 12 में पाई जाती हूँ। मेरा सिंबल Hg है। मेरा ताल्लुक पीरियोडिक टेबल के ट्रांजिशन मेटल ग्रुप से है। आइए बढ़ते हैं अपने टॉपिक की जानिब। आज हम केमिस्ट्री क्लास 9 के चैप्टर नंबर 1 में इंट्रोडक्शन, ब्रांचेस ऑफ केमिस्ट्री एंड बेसिक डेफिनेशंस के बारे में पढ़ते हैं। इन टॉपिक्स को पढ़ने के बाद स्टूडेंट्स इस काबिल होंगे केमिस्ट्री की मुख्तलिफ शाखों में फर्क बयान कर सकें। तारुफ, इंट्रोडक्शन। वो इल्म जो इस दुनिया को समझने का फहम अता करता है साइंस कहलाता है, जबकि केमिस्ट्री साइंस की वो शाख है जो मादे की तरकीब, साख्त, खवास और मादों के रिएक्शन से मुतालिक है। केमिस्ट्री हमारी जिंदगी के करीबन हर पहलू का अहाता करती है। साइंस और टेक्नोलॉजी की तरक्की ने हमें रोजमर्रा जिंदगी में बेशुमार सहूलियात फराहम की हैं। जरा तसव्वुर करें कि पेट्रोकेमिकल मसनूआत और अदवायात, साबुन और डिटर्जेंट, कागज और प्लास्टिक, पेंट और रंगीन मादे और मुख्तलिफ अकसाम की कीड़े मार अदवायात का हमारी जिंदगी में कितना अहम मुकाम है। ये तमाम सहूलियात केमिस्ट की काविशों का समर है। बेशक इस साइंसी तरक्की के नुकसानात भी हैं, जैसे कि केमिकल इंडस्ट्री की तरक्की ने जहरीले मादे पैदा करने के अलावा हवा और पानी को भी आलूदा किया है, जबकि दूसरी जानिब केमिस्ट्री हमारी सेहत और माहौल को बेहतर बनाने, कुदरती वसाइल को तलाश करने और इन्हें महफूज करने का इल्म और तरीके भी फराहम करती है। उम्मीद है कि आपको केमिस्ट्री के इंट्रोडक्शन के बारे में काफी समझ आ गई होगी। इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन। ग्लास इज एक्चुअली अ लिक्विड, इट जस्ट फ्लोज वेरी वेरी स्लोली। शीशा दरअसल एक माया है जो बहुत बहुत आहिस्ता से बहता है। केमिस्ट्री हमारी जिंदगियों में मुख्तलिफ तरीकों से अमल दखल रखती है। इसके मुख्तलिफ अहम रोल्स को समझने के लिए आइए पढ़ते हैं हमारा अगला टॉपिक, ब्रांचेस ऑफ केमिस्ट्री। केमिस्ट्री की शाखें, ब्रांचेस ऑफ केमिस्ट्री। ये एक हकीकत है कि हम केमिकल्स की दुनिया में रहते हैं। हम सब बाज ऐसे जिंदा अजसाम पर इन्हिसार करते हैं जिन्हें अपनी बका के लिए पानी, ऑक्सीजन या कार्बन डाइऑक्साइड की जरूरत होती है। आज केमिस्ट्री जिंदगी के हर पहलू में वसी अमल दखल रखती है और दिन रात बनी नौ इंसान की खिदमत कर रही है। केमिस्ट्री को दर्ज झेल अहम शाखों में तकसीम किया गया है: फिजिकल केमिस्ट्री, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, बायोकेमिस्ट्री, इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री, न्यूक्लियर केमिस्ट्री, एनवायरमेंटल केमिस्ट्री और एनालिटिकल केमिस्ट्री। फिजिकल केमिस्ट्री, केमिस्ट्री की वो शाख जो मादे की तरकीब और इसके तबई खवास के माबैन ताल्लुक और इन दोनों में होने वाली तब्दीलियों का मुतालिया करती है, फिजिकल केमिस्ट्री कहलाती है। केमिस्ट्री की इस शाख में एटम्स की साख्त, मॉलिक्यूल्स की तश्कील के अलावा गैस, माया और ठोस अशिया के तर्ज अमल, उन पर टेम्परेचर की तब्दीली और रेडिएशन के असरात का मुतालिया भी किया जाता है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री कार्बन और हाइड्रोजन के कोवलेंट कंपाउंड्स, हाइड्रोकार्बन्स और इनसे माखूज कंपाउंड्स के मुतालिया का नाम है। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स कुदरती तौर पर पाए जाने के अलावा लेबोरेटरी में भी तैयार किए जाते हैं। ऑर्गेनिक केमिस्ट कुदरती और लेबोरेटरी में तैयार करदा ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की साख्त और इनके खवास मुतय्यन करते हैं। केमिस्ट्री की ये शाख पेट्रोलियम और अदवायात की सनतों का भी अहाता करती है। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री कायनात में मौजूद तमाम एलिमेंट्स और कंपाउंड्स के मुताले पर मुश्तमिल है, सिवाय इन कंपाउंड्स के जो कार्बन और हाइड्रोजन पर मुश्तमिल हों, यानी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। केमिस्ट्री की ये शाख केमिकल इंडस्ट्री की हर शोबे मसलन शीशा साजी, सीमेंट, सिरामिक्स और धात साजी यानी मेटलर्जी वगैरह में इस्तेमाल हो रही है। बायोकेमिस्ट्री, केमिस्ट्री की वो शाख जिसमें हम जानदार अजसाम के अंदर पाए जाने वाले कीमियाई मादों की साख्त, तरकीब और इनके कीमियाई अमल का मुतालिया करते हैं, बायोकेमिस्ट्री कहलाती है। इस शाख के तहत जानदारों के अंदर अंजाम पाने वाले तमाम रिएक्शंस का भी अहाता किया जाता है। मसलन जानदारों के जिस्म में मौजूद बायोमोलिक्यूल जैसे कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स और चिकनाइयों के सिंथेसिस और इन अशिया में होने वाला मेटाबॉलिज्म का अमल है। बायोकेमिस्ट्री एक अलग मजमून के तौर पर उस वक्त वजूद में आई जब साइंसदानों ने इस चीज का मुतालिया शुरू किया कि जानदारों के अजसाम खुराक से तवानाई कैसे हासिल करते हैं और बीमारी के दौरान इनमें बुनियादी हयातियाती तब्दीलियाँ किस तरह रोनमा होती हैं। बायोकेमिस्ट्री के इत्तलात की मिसालें तिब, खुराक और ज़राअत के मैदानों में आम मिलती हैं। इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री, केमिस्ट्री की वो शाख जिसमें तजारती पैमाने पर कंपाउंड्स बनाने के तरीकों का मुतालिया किया जाता है, इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री कहलाती है। इसके तहत
بعض بنیادی کیمیکلز مثلا آکسیجن، کلورین، امونیا، کاسٹک سوڈا، شورے یا گندک کے تیزاب کی صنعتی پیمانے پر پیداوار اور ان کیمیکلز کی دوسری کئی صنعتوں مثلا کھاد، صابن، ٹیکسٹائل، زرعی پیداوار، رنگ و روغن اور کاغذ وغیرہ کے لیے بطور خام مال فراہمی وغیرہ شامل ہیں۔ نیوکلیئر کیمسٹری کی وہ شاخ جو ریڈیو ایکٹیویٹی، نیوکلیئر ری ایکشنز اور نیوکلیئر خواص کے مطالعے سے تعلق رکھتی ہو، نیوکلیئر کیمسٹری کہلاتی ہے۔ یہ شاخ بنیادی طور پر ایٹم کی انرجی اور اس کے روزمرہ زندگی میں مفید استعمال سے تعلق رکھتی ہے۔ کیمسٹری کی شاخ میں جانوروں، پودوں اور دوسرے مادوں میں ریڈیشنز کے جذب ہونے سے پیدا ہونے والی کیمیائی تبدیلیوں کا مطالعہ بھی کیا جاتا ہے۔ کیمسٹری کی یہ شاخ طبی علاج جیسے ریڈیو تھراپی، غذا کو محفوظ کرنے اور نیوکلیئر ری ایکٹرز کے ذریعے الیکٹریسٹی پیدا کرنے کی صنعت میں وسیع استعمال ہوتی ہے۔ انوائرمنٹل کیمسٹری کی اس شاخ میں ہم ماحول کے اجزاء اور ماحول پر انسانی سرگرمیوں کے اثرات کا مطالعہ کرتے ہیں۔ انوائرمنٹل کیمسٹری کا دوسرے سائنسی علوم مثلا بایولوجی، ارضیات، ماحولیات، مٹی اور پانی کی کیمسٹری، ریاضی اور انجینئرنگ سے بھی تعلق ہے۔ ہمارے ارد گرد ماحول میں جاری کیمیکل ری ایکشنز کا علم اور اسے بہتر بنانے اور آلودگی سے اس کی حفاظت کرنے کے لیے اس کا مطالعہ بہت ضروری ہے۔ انالیٹیکل کیمسٹری کی وہ شاخ جس میں دیے گئے کیمیائی نمونے کے اجزاء کی علیحدگی، ان کا تجزیہ اور پہچان و شناخت کی جاتی ہے، انالیٹیکل کیمسٹری کہلاتی ہے۔ کیمیائی اجزاء کی علیحدگی نمونے کی کیفیتی لحاظ سے کوالیٹیٹیو اور مقداری لحاظ سے کوانٹیٹیو تجزیہ کرنے سے پہلے کی جاتی ہے۔ کیفیتی لحاظ سے تجزیہ دیے گئے نمونے کے اجزاء ترکیبی اور کیمیائی انواع کی پہچان کرنے میں مدد دیتا ہے۔ دوسری جانب مقداری لحاظ سے تجزیہ نمونے میں موجود ہر جز کی مقدار متعین کرنے کے کام آتا ہے۔ چنانچہ کیمسٹری اس شاخ میں تجزیے کے عمل میں کام آنے والی مختلف تکنیکوں اور آلات کا مطالعہ کیا جاتا ہے۔ یہ شاخ غذائی، آبی، ماحولیاتی اور ہر طرح کے کلینیکل تجزیات کا احاطہ کرتی ہے۔ امید ہے آپ کو برانچز آف کیمسٹری اور ان کے درمیان فرق اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا اور آپ اپنی روزمرہ کی زندگی میں ان کی بہت سی مثالیں بھی دیکھتے ہوں گے۔ آپ اس وقت بھی اپنے ارد گرد بہت سی ایگزامپلز دیکھ سکتے ہیں۔ ڈو یو نو، کیا آپ جانتے ہیں بایو کیمسٹری از the study of chemistry in the body. Biochemists may study cancer cells to learn how to cure the disease. A biochemist might study viruses and bacteria to learn about infectious diseases. Biochemistry جسم میں کیمسٹری کا مطالعہ ہے۔ بایوکیمسٹری کینسر کے خلیوں کا مطالعہ کرتے ہیں تاکہ بیماری کا علاج کر سکے۔ ایک بایوکیمسٹ متعدد بیماریوں کے بارے میں جاننے کے لیے وائرس اور بیکٹیریا کا مطالعہ کرتے ہیں۔ اب ایک اینیمیٹڈ ویڈیو سے سمجھتے ہیں۔ آج میں کیمسٹری کیا ہے اس پر بات کرنے جا رہا ہوں اور کیا چیز کیمسٹری کو بناتی ہے۔ کیمسٹری کی 5 مختلف برانچز ہیں، بالکل کسی سپر مارکیٹ کے ڈپارٹمنٹل سٹور کی طرح۔ میں روچیسٹر سے ہوں، میں اس کے بارے میں اس طرح سوچتا ہوں، لیکن تم میسیز اور جے سی پینی، ہر ڈپارٹمنٹ اپنے خاص ایریا میں مہارت رکھتا ہے، لیکن یہ سب ایک دوسرے پر انحصار کرتے ہیں۔ اس انداز سے سوچ سکتے ہو۔ اس قسم کی پوری سٹوری کو چلانے کے لیے میرے خیال میں کیمسٹری کی مختلف برانچز آرگینک، ان آرگینک، انالیٹیکل، فزیکل اور بایو کیم ہے۔ یہ سب ایک دوسرے سے منسلک ہیں اور خاص ایریا میں مہارت رکھتی ہیں۔ پہلے آرگینک سے شروع کرتے ہیں۔ میرے پاس آرگینک فوڈ کی ایک وسیع تصویر ہے۔ اگر آپ گلی میں کسی بھی شخص سے بات کریں، پہلی چیز وہ کہے گا کہ آپ آرگینک فوڈ کے بارے میں کیا جانتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ فوڈ اس حقیقت کو پیدا کرنے کا ذمہ دار ہے، وہاں کوئی پیسٹیسائیڈ اور کیمیکل استعمال نہیں ہوتے۔ آرگینک کیمسٹری اور آرگینک فوڈ دونوں ایک دوسرے سے مختلف ہیں۔ آرگینک کیمسٹری مختلف خیال رکھتی ہے کہ کاربن رکھنے والے کمپاؤنڈ کو اس ایریا میں ترجیح دی جاتی ہے۔ کاربن رکھنے والا میرا پسندیدہ کمپاؤنڈ کیفین ہے، جس پر میں ہر روز انحصار کرتا ہوں۔ لیکن تم دیکھ سکتے ہو ہر ایک کالے دائرے میں کاربن کا ایٹم ہے۔ کاربن کرۂ ارض پر پایا جانے والا چھٹا ایلیمنٹ ہے۔ آنے والے سالوں میں آپ اس کا تعامل یا عمل کرنے کے بارے میں پڑھیں گے۔ دراصل یہ مختلف ایٹمز کے ساتھ بانڈ بنانے میں دلچسپی رکھتا ہے۔ آرگینک کیمسٹری خاص طور پر کاربن رکھنے والے کمپاؤنڈ یا جو ہم زیادہ تر ہائیڈروجن، بہت زیادہ آکسیجن، نائٹروجن، فاسفورس، سلفر اور بہت زیادہ ہیلوجنز کے ارد گرد گھومتی ہے۔ اگر آپ اس کے بارے میں زیادہ نہیں جانتے تو سیکھ جائیں گے۔ یہ نہ صرف کاربن کے مالیکیول رکھتے ہیں، یہ نان میٹیلک کمپاؤنڈ ہے۔ دراصل میٹلز ہم ان آرگینک کیمسٹری میں حاصل کرتے ہیں۔ اگر آپ جنرل کیمسٹری یا اے پی کیمسٹری کے ساتھ کام کر رہے ہیں تو یہ لیول ان آرگینک کیمسٹری کا ہے، جس میں زیادہ تر لوگ یہ سوچتے ہیں
कि इसके मॉलिक्यूल्स सिर्फ कार्बन को रखते हैं और बगैर कार्बन के कंपाउंड इनऑर्गेनिक से ताल्लुक रखते हैं। इसका कुछ हिस्सा दुरुस्त है, लेकिन कार्बन इनऑर्गेनिक कंपाउंड में भी पाया जाता है। इनऑर्गेनिक कंपाउंड मेटल का मरकज है। ताहम मेटल्स बायोलॉजी और केमिस्ट्री में क्या किरदार अदा करती है? इस तस्वीर के दाएं जानिब हमारा कैडमियम सिलीनियम नैनो पार्टिकल है। कैडमियम और सिलीनियम दोनों मेटेलिक एलिमेंट हैं। नैनो पार्टिकल्स जो कि देखने में बहुत छोटे हैं, सोलर एनर्जी की कुछ रिसर्च मैंने देखी है। आप सोलर पैनल की प्लेट को देखें, ये एनर्जी को अपनी तरफ खींचकर इलेक्ट्रिसिटी में तब्दील करती है, जो हम यहाँ जमीन पर इस्तेमाल करते हैं। सोलर पैनल पर क्या हो रहा होता है? ये सारी इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री है। हम एनालाइट से इनऑर्गेनिक कंपाउंड हासिल करते हैं। अगर आपने कभी CSI या कोई फॉरेंसिक क्राइम का ड्रामा टीवी पर देखा हो, ये कुछ एनालिटिकल केमिस्ट्री का इस्तेमाल करते हैं। वो DNA सैंपल क्राइम सीन से इकट्ठा करते हैं। वो हो सकता है इसका मुआयना करते हैं। कुछ किस्म का फाइबर या बाल क्राइम सीन से इकट्ठे करके इनका मुआयना करते हैं। ये सारी एनालिटिकल केमिस्ट्री है। अगर हम इसे क्वांटिटेटिवली देखें तो इसमें अदद इस्तेमाल होते हैं। अगर हम इसे क्वालिटेटिवली देखें तो सब्सटेंस की मुशाहदाती मालूमात इकट्ठी होती हैं। एनालिटिकल केमिस्ट्री इस किस्म के मुशाहिदात में इस्तेमाल होती है। आप बाद में आने वाले सालों में देखेंगे। हम जो मौजू मुकम्मल करने जा रहे हैं वो ऑक्सीडेशन रिडक्शन है। इससे रेडॉक्स कहते हैं, जो ऑक्सीडेशन रिडक्शन का तारुफी नाम है। ये बुनियादी तौर पर बैटरी की केमिस्ट्री है। एनालिटिकल केमिस्ट्री को यहाँ खत्म करते हैं। फहरिस्त में चौथी बायोकेमिस्ट्री है। ये आपको स्पेक्ट्रम की साइंस सोचने में मददगार हो सकती है। मेरा क्या मतलब है कि ये बड़े पैमाने की साइंस, जिसे एस्ट्रोनॉमी कहते हैं, इसके बारे में सोचेगी। ठीक, यूनिवर्स, प्लैनेट, सोलर सिस्टम, इस किस्म की तमाम चीजें जो कि यूनिवर्स में हैं और जमीन को बड़ा करके दिखाती हैं, तो ये अर्थ साइंस की ब्रांचेस जियोलॉजी, मीट्रियोलॉजी में शामिल होती हैं। और आप इकोसिस्टम को देख रहे हो, ये बायोलॉजी में जा रहा है। यहाँ इस नुक्ते से हम बायोलॉजी को बड़ा करना शुरू करते हैं। दर हकीकत हम केमिस्ट्री के बारे में बात कर रहे हैं और इस रीजन में स्पेक्ट्रम बायोलॉजी और केमिस्ट्री के दरमियान में आता है। हम वाकई बायोकेमिस्ट्री को देखें तो इसके DNA पॉलीपेप्टाइड को देखें। इसके न्यूक्लिक एसिड कैसे केमिकल एक दूसरे से जुड़े होते हैं। एक में मुख्तलिफ 21 अमाइनो एसिड हैं। ये मेरा ख्याल है कि आप करेंगे कि आप इससे मिलता हुआ W तलाश करें, जिसे ट्रिप्टोफैन कहते हैं। बहुत से लोग जानते हैं कि ट्रिप्टोफैन तुर्की में पाया जाता है, लेकिन इसके एक में 21 मुख्तलिफ अमाइनो एसिड्स होते हैं। आप देख सकते हैं कि ये एलिमेंट है। हम ऑक्सीजन देखते हैं, हम हाइड्रोजन, नाइट्रोजन और ये तमाम मुख्तलिफ जिगजैग में देख सकते हैं। ये दर हकीकत कार्बन है, जो कि केमिस्ट्री की जड़ है, लेकिन ये बायोलॉजी के साथ ताल्लुक रखती है। तो इस तरह बायोकेमिस्ट्री हासिल होती है। आखिर में अगर बायोलॉजी को जूम करें और फिर केमिस्ट्री को, तो आप केमिस्ट्री पर आ जाएंगे। और मजीद जूम करने से क्या नजर आ रहा है? हकीकत में फिजिकल केमिस्ट्री या पीकेम नजर आ रही है। कुछ लोग इसे फिजिकल केम कहते हैं। ये क्वांटम मैकेनिक्स के बारे में है और थर्मोडायनामिक्स की चीजों के बारे में है, जिन्हें हमने मजबूत बुनियाद के साथ फिजिक्स में समझा है। फिजिकल केम है। ये एक आसान तरीका है कि कैसे एटम और चीजें एटम को कैसे हरकत देती हैं और कैसे टकराती हैं। मेरे पास इस तस्वीर में पोटेंशियल एनर्जी की डायग्राम है, जिसे हम बाद में सीखेंगे। हम दरअसल इसमें होने वाले तामुलात तामुल करके एक्टिवेटिव कम्प्लेक्स हरारत से बनाते हैं और कुछ किस्म की एनर्जी इस्तेमाल करके प्रोडक्ट बनाते हैं। आप आने वाले सालों में इसके बारे में मजीद सीखेंगे। साल के शुरू में न्यूक्लियर एनर्जी बहुत कंट्रोवर्शियल थी। हम इससे एनर्जी हासिल कर सकते हैं। बहुत से लोग, जैसा कि जानते हैं, इससे जंग भी कर सकते हैं। एटम के न्यूक्लियस की तरफ देखें। एटम के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दिख रहे हैं। ये दर हकीकत फिजिकल केमिस्ट्री है। अब हम मुख्तसरन केमिस्ट्री की बात करते हैं। केमिस्ट्री की 5 ब्रांचेस ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक, एनालिटिकल, बायोकेम और फिजिकल केमिस्ट्री है। ये सब एक दूसरे से मुंसलिक हैं।
ये 5 ब्रांचेस अपनी बहुत सी छोटी शाखें रखती हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये मददगार था। आइए पढ़ते हैं हमारा अगला टॉपिक। तो बच्चों, उम्मीद है कि आप मिस मरकरी के साथ अपने लेक्चर को खूब एंजॉय कर रहे होंगे। क्या आप जानते हैं मुझे यानी मरकरी को थर्मोमीटर में क्यों इस्तेमाल किया जाता है? क्योंकि मरकरी वो वाहिद एलिमेंट है जो रूम टेम्परेचर में लिक्विड स्टेट में चलती जाती है। इसलिए मरकरी के थर्मामीटर में इस्तेमाल से दर्जा हरारत में मामूली सी कमी का भी पता आराम से चल जाता है। मादा यानी मैटर हर उस चीज को कहते हैं जो मैस रखती है और जगह घेरती है। हम केमिस्ट्री में मादा की 3 हालतों के बारे में पढ़ते हैं, ठोस, माया और गैस। आइए इस टॉपिक को डिटेल से पढ़ते और समझते हैं। बुनियादी तारीफें, बेसिक डेफिनेशंस। मादा यानी मैटर हर इस चीज को कहते हैं जो मास रखती है और जगह घेरती है। हमारे जिस्म और हमारे इर्द गिर्द फैली हुई तमाम चीजें मादे की मिसालें हैं। केमिस्ट्री में हम मादे की 3 अक़साम यानी ठोस, माया और गैस का मुताला करते हैं। मादे का वो टुकड़ा जो अपनी खालिस हालत में पाया जाए शय यानी सब्सटेंस कहलाता है। हर शय की एक मखसूस तरकीब और मुतय्यन खास होते हैं। दूसरी जानिब नाखालिस मादा मिक्सचर कहलाता है जो अपनी तरकीब के लिहाज से होमोजीनियस या फिर हेट्रोजीनियस हो सकता है। हम जानते हैं कि हर मादे की तबई और कीमियाई खसूसियात होती हैं। ऐसी खसूसियात जो मादे की तबई हालत यानी फिजिकल स्टेट से मुतालिक हो तभी खसूसियात कहलाती हैं। इन खसूसियात में रंग, बू, जायका, सख्तपन, क्रिस्टल की शक्ल, सॉलिबिलिटी, मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट्स वगैरह शामिल हैं। मिसाल के तौर पर जब बर्फ को गर्म किया जाता है तो पिघलकर पानी में तब्दील हो जाती है, और जब पानी को मजीद गर्म किया जाता है तो ये उबलकर भाप में तब्दील होता है। इस सारे अमल में पानी की तबी हालत तो तब्दील होती है लेकिन कीमियाई तरकीब वही रहती है। कीमियाई खसूसियात यानी केमिकल प्रॉपर्टीज का इन्हिसार शय की तरकीब पर होता है। जब किसी शय में कीमियाई तब्दीली वाक़ई होती है तो उसकी तरकीब में भी तब्दीली आ जाती है और एक नई शय तश्कील पाती है। मिसाल के तौर पर पानी का अज्जा में तब्दील होना, डीकम्पोजिशन, एक कीमियाई तब्दीली है क्योंकि इस अमल में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैसेस पैदा होती हैं। तमाम मादे या तो खालिस अशिया यानी सब्सटेंसेस होते हैं या फिर मिक्सचर। एक सवाल के बारे में सोचते हैं, इन सॉलिड इफ सम न्यू सॉलिड्स ऐड देन, अगर सॉलिड में न्यू सॉलिड फॉर्म ऐड की जाए तो क्या शक्ल बनेगी? जी हाँ, बिल्कुल, सॉलिड रिमेन इन द सेम शेप, सॉलिड एक ही शक्ल में रहेगा। बेसिक डेफिनेशंस। आइए एनिमेटेड वीडियो से समझते हैं। जब मैं केमिस्ट्री के बारे में सोचती हूँ तो दर हकीकत मैं चीजों की मिक्सिंग और एक्सप्लोजन का सोचती हूँ। केमिस्ट्री हकीकत में स्टफ के बारे में है, जैसा कि स्टफ क्या है, क्या करता है और स्टफ में क्या मामला वाक़ई होता है और एक स्टफ किसी दूसरे स्टफ से कैसे इंटरेक्ट करता है। अब स्टफ के लिए उम्दा लफ्ज मैटर है जो कि मैस और वॉल्यूम रखता है। चले इस बात को यकीनी बनाएं। मैस और वॉल्यूम क्या है? मैस किसी भी ऑब्जेक्ट में मैटर की मिकदार है। हम इलेक्ट्रॉनिक या एनालॉग बैलेंस से मैस की मिकदार मालूम कर सकते हैं। टेक्निकली ये वेट को मालूम करता है। दरअसल ग्रेविटी मैस को पुल करती है। ये प्लांट अर्थ पर मैस मालूम करने का तेज तरीका है और केमिस्ट्री में ज्यादातर लोग इस तरीके से मैस मालूम करते हैं। किसी भी ऑब्जेक्ट के गिर्द स्पेस वॉल्यूम को मालूम करना है। आप इर्रेगुलर शेप के सॉलिड ऑब्जेक्ट के मैस से वॉल्यूम मालूम कर सकते हैं, लेकिन इर्रेगुलर सॉलिड ऑब्जेक्ट के लिए वाटर डिस्प्लेसमेंट आसान तरीका है। मैटर को 2 बुनियादी तौर पर कैटेगरीज में तकसीम किया गया है। एक सब्सटेंस और दूसरी कैटेगरी सब्सटेंस का मिक्सचर है। अक्सर सब्सटेंस को प्योर सब्सटेंस की तरफ रेफर किया जाता है क्योंकि इनकी कंपोजिशन यूनिफॉर्म और एक जैसी होती है। मिसाल के तौर पर ये कॉपर मेटल कॉपर से बनी हुई है और इन कॉपर कॉइन्स की खसूसियात एक जैसी हैं क्योंकि ये दोनों एक ही सब्सटेंस से मिलकर बनी हैं। वाटर एक यूनिफॉर्म सब्सटेंस है और वाटर भी एक जैसे कंपाउंड्स के मिलने से बनता है। कॉपर और गोल्ड आपस में बहुत मुशाबहत रखते हैं और ये दोनों मेलेबल, शाइनी यानी चमकदार मेटल्स हैं और ये इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करती हैं। फिजिकल प्रॉपर्टीज किसी भी सब्सटेंस की क्वालिटी या कंडक्शन के बारे में बताती है। ये कंपोजिशन में तब्दीली के बगैर मालूम की जा सकती है। हम यहाँ फिजिकल प्रॉपर्टीज के साथ सब्सटेंस को लिस्टेड करते हैं। इनमें रूम टेम्परेचर पर कलर, मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट को डिग्री सेल्सियस में रखते हैं।
اگر آپ کو واٹر اور ایتھنال کے درمیان فرق کرنے کی ضرورت پڑے تو اس ٹیبل سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ دونوں لکوڈز کلر لیس ہیں۔ اگر آپ انہیں فریزر میں رکھ دیں تو فریزر کا ٹیمپریچر -18 ڈگری سیلسیس یا 0 ڈگری فارنہائٹ واٹر کو فریز کرنے کے لیے کافی ہے، لیکن یہ ٹیمپریچر ایتھنال کو فریز کرنے کے لیے کافی ہے۔ اگر اس ٹیمپریچر پر فریز ہو جائے تو واٹر ہوگا، اگر فریز نہ ہو تو ایتھنال ہوگی۔ میٹر کی اسٹیٹ کو سمجھنے کے لیے فزیکل پراپرٹیز کو جاننا بہت ضروری ہے۔ میٹر کی 3 حالتیں ہیں، اگر ہم دیکھیں تو ان میں سالڈ، لیکوڈ اور گیسز ہیں۔ میٹر کی ایک اور اسٹیٹ پلازما بھی ہے جسے میں بھول گئی تھی، لیکن اگلی بار پلازما کو نہیں بھولوں گی۔ سالڈ کی واضح شیپ اور والیوم ہوتا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اپنی شیپ کو برقرار رکھتا ہے۔ اگر سالڈ میں سالڈ ایڈ کریں تو یہ اپنی اوریجنل حالت کو برقرار رکھتا ہے۔ پارٹیکلز سالڈ بناتے ہیں۔ پارٹیکلز جو کہ ایک دوسرے کے ساتھ مضبوطی سے جڑے ہوتے ہیں تو ان کی ہلکی سی حرکت بھی سالڈ کی شیپ کو برقرار رکھتی ہے، کیونکہ ان میں پہلے ہی پارٹیکلز بہت مضبوطی سے جڑے ہوتے ہیں۔ لیکوڈ کی کوئی واضح شیپ نہیں ہوتی، بلکہ ان کا والیوم فکسڈ ہوتا ہے، کیونکہ جب لیکوڈ فلو کرتا ہے تو یہ کنٹینر کو بھر کر اپنا والیوم برقرار کرتا ہے۔ لیکوڈ کی حرکت سالڈ سے تیز ہوتی ہے اور ان کے پارٹیکلز میں اسپیس موجود ہوتی ہے۔ لیکوڈ پارٹیکلز میں یہ خالی اسپیس اس لیکوڈ کو کمپریسیبل بنا دیتی ہے، لیکن اگر ہم لیکوڈ کو ہیٹ مہیا کریں تو لیکوڈ پارٹیکلز ایکسپینڈ ہو کر اپنی حرکت کو بڑھا لیں گے۔ گیس میں ہائر انرجی ہوتی ہے اور اس کے پارٹیکلز کی اسپیس ایک دوسرے سے کافی فاصلے پر ہوتی ہے، تاہم یہ کنٹینر کی شیپ اور والیوم کو برقرار رکھ سکتے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ گیس کسی بھی والیوم کو بھر سکتی ہے اور یہ اسمالر والیوم کو کمپریس کر سکتی ہے، اور وائپر کا لفظ بعض اوقات گیس کے متبادل استعمال ہوتا ہے۔ مختلف گیسز روم ٹیمپریچر پر گیس کے فارم میں موجود ہوتی ہیں اور بعض اوقات سالڈ اور لیکوڈ روم ٹیمپریچر پر گیس میں تبدیل ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا جب واٹر ایواپوریٹ کرتا ہے تو یہ واٹر ویپرز میں تبدیل ہوتا ہے، نہ کہ گیس کے پروسیس میں تبدیل ہوتا ہے۔ واٹر ایواپوریٹنگ کو فزیکل چینج بھی سمجھا جاتا ہے، کیونکہ اس میں پارٹیکلز خود کو ترتیب نہیں دیتے بلکہ پارٹیکلز تیزی سے حرکت کرتے ہیں۔ فزیکل چینج سے میٹر کو ایک حالت سے دوسری حالت میں تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ جب کچھ فزیکل پراپرٹیز مٹیریل کی اس کمپوزیشن کو تبدیل کرتی ہیں، اس کی فزیکل تبدیلی پر اثر انداز نہیں ہوتی۔ مثال کے طور پر آئل کو میلٹ، فریز، کرشڈ، کنڈینس، سپلٹ، کٹ اور گرائنڈ کیا جا سکتا ہے۔ یہ تمام تبدیلیاں فزیکل ہیں۔ یہ تبدیلیاں کیمیکل نہیں ہیں۔ ان میں سے کچھ تبدیلیاں ریورسیبل ہیں اور کچھ irreversible ہیں۔ میلٹنگ آئس، فریزنگ واٹر اور کنڈینسنگ واٹر ویپرز ریورسیبل فزیکل چینجز کی ایگزامپلز ہیں۔ آپ انہیں ٹیمپریچر کی تبدیلی کے ساتھ ان کی اوریجنل فارم میں تبدیل کر سکتے ہیں، جبکہ ایگ کا توڑنا، بالوں کا کٹوانا اور پینسل کو تراشنا irreversible تبدیلیاں ہیں، کیونکہ آپ انہیں دوبارہ پہلے والی حالت میں نہیں لا سکتے۔ چلیں ذرا پیچھے جاتے ہیں جہاں میٹر کو 2 حصوں میں سپلٹ کیا گیا تھا۔ یہاں ہمیں مکسچر کو مزید جاننے کی ضرورت ہے۔ مکسچر 2 یا 2 سے زیادہ کمپوننٹس کے مکسچر سے وجود میں آتا ہے۔ مکسچر ہوموجینئس یا ہیٹروجینئس ہو سکتے ہیں۔ ہومو کا مطلب ہے ایک جیسے۔ ہوموجینئس مکسچر یونیفارم اور سموتھ ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر ایئر سٹیل یا ملک ہوموجینئس مکسچر کی مثالیں ہیں۔ ہیٹرو کا مطلب مختلف ہوتا ہے، لہٰذا ہیٹروجینئس مکسچر یونیفارم نہیں ہوتے۔ در حقیقت یا سپوٹڈ یا چنکی اس گرینائٹ کی طرح ہوتے ہیں اور آسانی سے مکس نہیں ہوتے، جیسا کہ آئل اور سلاد ڈریسنگ پر واٹر ایک طرح کا ہوموجینئس مکسچر کی ایک فیز ہے، جبکہ ہیٹروجینئس مکسچر پر 2 یا 2 سے زیادہ فیزز دیکھی جا سکتی ہیں۔ ہم ان کو فزیکل پراپرٹیز کی بنیاد پر سیپریٹ کر سکتے ہیں۔ اس کو سیپریٹ کرنے کے بہت سے طریقے ہیں، جیسا کہ میٹلز کے لیے میگنیٹ کو استعمال کیا جاتا ہے۔ فلٹریشن ایک فائن پیپر کی مدد سے لارجر پارٹیکلز کو سولوشن سے سیپریٹ کیا جاتا ہے۔ ایواپوریشن واٹر کو بوائل کرنے سے ہوتی ہے۔ کرومیٹوگرافی سے ڈائی کو سیپریٹ کیا جاتا ہے۔ فلوٹنگ سے سبسٹنس کو سیپریٹ کیا جاتا ہے اور سینٹریفیوج سے ڈینسر سبسٹنس کو اکٹھا کیا جاتا ہے اور سیو سے بڑے آبجیکٹ کو سیپریٹ کیا جاتا ہے۔ چلیے فلٹریشن اور ڈسٹیلیشن کے پروسیس کو قریب سے دیکھتے ہیں۔ فلٹریشن ایک ایسا عمل ہے جس میں ہیٹروجینئس مکسچر میں سالڈ پارٹیکلز لیکوڈ سے سیپریٹ کیے جاتے ہیں۔ اس میں فلٹر بھی ہونا چاہیے یا ایک فنل جس میں فلٹر پیپر موجود ہو اور ایک بیکر جس میں سولوشن کو اکٹھا کیا جاتا ہے۔ آپ اسے واٹر یا سینڈ یا کسی دوسرے سالڈ کو سیپریٹ کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ اور لیکوڈ ڈسٹیلیشن ایک ایسا پروسیس ہے جس میں 2 لیکوڈز کو سیپریٹ کیا جاتا ہے یا لیکوڈ بوائل ہو کر ویپرز بناتا ہے اور اس پیپر سے کنڈینس پارٹیکلز کو سیپریٹ کیا جاتا ہے۔ الکوہل اپنی پیور فارم میں کیسے موجود رہتی ہے؟ الکوہل واٹر سے کم ٹیمپریچر پر بوائل ہوتی ہے، لہٰذا مکسچر کو ہیٹ دی جاتی ہے، اس لیے الکوہل ویپرائز ہو جاتی ہے، لیکن واٹر ویپرائز نہیں ہوتا۔ الکوہل کو خاص ٹیوب کے ذریعے کنڈینس کیا جاتا ہے اور اس کو کول کرنے کے لیے
اس میں سے واٹر گزارا جاتا ہے اور ٹیوب کے اینڈ سے الکوہل کو اکٹھا کیا جاتا ہے۔ چلیے اب ذرا پیچھے سبسٹنس کی طرف ایک لمحے کے لیے جاتے ہیں۔ پیور سبسٹنس کو 2 کیٹیگریز میں تقسیم کیا گیا ہے، ان میں ایلیمنٹ اور کمپاؤنڈز ہیں۔ ایلیمنٹ میٹر کی سمپل فارم ہے اور یہ یونیک پراپرٹیز رکھتے ہیں۔ ایلیمنٹ ایک ایٹم یا ایک جیسے ایلیمنٹس کی بانڈنگ سے بنتا ہے۔ کمپاؤنڈ بھی سبسٹنس ہے۔ کمپاؤنڈ 2 یا 2 سے زیادہ ایلیمنٹ سے بنتے ہیں جو کہ کیمیکلی ایک فکس پرپورشن کے ملاپ سے بنتے ہیں۔ یہاں واٹر کے مالیکیولز ہیں جو کہ 2 ہائیڈروجن ایٹمز اور 1 آکسیجن ایٹم کے ملنے سے بنتا ہے۔ یہ پکچر مکسچر کے 2 مختلف ایلیمنٹس اور کمپاؤنڈز کو ظاہر کرتی ہے۔ آپ ان ایلیمنٹس کو بریک ڈاؤن کر سکتے ہیں۔ کیمیکل چینج ایک ایسا چینج ہے جس میں میٹر کو مختلف کمپوزیشن سے بنایا جاتا ہے اور اوریجنل میٹر میں ایٹم دوبارہ ترتیب حاصل کر لیتے ہیں۔ مثال کے طور پر شوگر کا جل کر پھیل جانا کیمیکل چینج ہے جو کہ شوگر کو توڑ کر بلیک کاربن میں تبدیل کر دیتا ہے اور پانی ملانے سے یہ سویٹ اور سویٹ کاربن میں تبدیل ہو جائے گی۔ اور یہ ٹیسٹ بے ذائقہ ویپر کمپاؤنڈز کو کمپوننٹس اور ایلیمنٹ سے مختلف ثابت کرنے میں مدد دیتے ہیں۔ مثال کے طور پر سوڈیم واٹر میں بہت زیادہ ایکسپلوزیو کیمیکل ہے۔ کلورین گیس ٹاکسک ہے جو کہ آپ کو ختم کر سکتی ہے، لیکن کلورین سوڈیم کے ساتھ مل کر ٹیبل سالٹ بناتی ہے۔ ٹیبل سالٹ یعنی سوڈیم کلورائڈ نہ صرف محفوظ سالٹ ہے بلکہ یہ بہت زیادہ ٹیسٹی بھی ہے۔ چلیے ان سب کو میٹر فلو چارٹ میں اکٹھا کرتے ہیں۔ میٹر کو سبسٹنس اور مکسچر میں تقسیم کیا جاتا ہے اور سبسٹنس کو ایلیمنٹ اور کمپاؤنڈز میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ مکسچر کو ہوموجینئس اور ہیٹروجینئس مکسچر میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ مکسچر کی اقسام سبسٹنس سے فزیکلی سیپریٹڈ ہے۔ کمپاؤنڈز ایلیمنٹ سے کیمیکلی سیپریٹڈ ہو سکتے ہیں۔ Do you know کیا آپ جانتے ہیں everything around us is made of matter, from the air we breathe to water we drink, even our own bodies. ہمارے ارد گرد کی ہر چیز مادہ سے بنی ہے، ہوا جس سے ہم سانس لیتے ہیں، پانی جو ہم پیتے ہیں، یہاں تک کہ ہمارا اپنا جسم بھی مادہ سے بنا ہے۔ آئیے ایک ایجوکیشنل گیم سے سمجھتے ہیں۔ امید ہے آپ نے آج کا لیکچر خوب انجوائے کیا ہوگا۔ آپ مس مرکری کو اجازت دیں، ملیں گے اگلے لیکچر میں، تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔